दुकान खोलते ही या अपने घर में ये दुआ सिर्फ सुन लीजिए, इंशाअल्लाह तबारक व तआला बेशुमार दौलत में इजाफा होना शुरुआत हो जाएगा। ये दुआ आपको पढ़ना नहीं है, सिर्फ सुन लेना है। चलिए दोस्तों शुरुआत कर रहे हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम ग़ैरु मलूमीन फ़मान इब्तग़ा ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल आदून वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन वल्लज़ीना हुम अला स्वलावातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फ़िरदौस हुम फ़ीहा ख़ालिदून वलक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी सुलालतिन मिन तीन सुम्मा जअलनाहु नुत्फ़तन फ़ी क़रारिन मकीन सुम्मा ख़लक़नन नुत्फ़ता अलक़तन फ़ख़लक़नल अलक़ता मुद्ग़तन फ़ख़लक़नल मुद्ग़ता इज़ामन फ़कसवनल इज़ामा लहमा सुम्मा अंशअनाहु ख़ल्क़न आख़र फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन सुम्मा इन्नकुम अला ज़ालिका लमय्यतून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून वलक़द ख़लक़ना फ़ौक़कुम सबअ तराइक़ वमा कुन्ना अनिल ख़ल्क़ि गाफ़िलीन वअन्ज़लना मिनस समाइ माअन बिक़दरिन फ़अस्कन्नाहु फ़िल अर्ज़ि व इन्ना अला ज़हाबिन बिही लक़ादिरून फ़अरसलना लकुम बिही जन्नातिन मिन नख़ीलिन व अनाब लकुम फ़ीहा फ़वाकिहु कसीरुन व मिन्हा ताकुलून वशजरतन तख़रुजु मिन तूरि सैनाआ तंबुतु बिद्दुहून व ज़मून लिआकिलीन व इन्ना लकुम फ़िल अनआमि लइब्रतन नुस्क़िकुम मिम्मा फ़ी बुतूनिहा व लकुम फ़ीहा मनाफ़िअु कसीरतुन व मिन्हा ताकुलून व अलैहा व अलल फ़ुल्कि तुहमलून वलक़द अरसलना नूहन इला क़ौमिही फ़क़ाल या क़ौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु अफ़ला तत्तक़ून फ़क़ाल अल-मलअु الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة فسمعين بهذا في آبائنا الأولين ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور
وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره فلا تتقون وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأبدوا رفضهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أن يعظكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل يفتر على الله كذبا ونحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبوني قال عما قليل لا يصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غصاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرون آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا للقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا أنؤمن ببشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب وعلمهم يهتدون.